सब्सक्राइब कीजिए हमारे शुब्बान अल हदीस चैनल को, बेल आइकॉन को दबाएं हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। अगर आप हमारे प्रोग्राम की लाइव स्ट्रीमिंग देखना चाहते हैं तो आज ही हमारे फेसबुक पेज बड़ी मस्जिद को लाइक करें। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहन नासु इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइल लितआरफ़ू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन और सामीन इकराम, हर किस्म की हम्द सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए लायक व सज़ावार है, जो हम सब का खालिक है, राज़िक है और हम सब का पालनहार है। और दरूद व सलाम नाजिल हो तमाम नबियों और रसूलों पर, ख़ास तौर पर आखिरी रसूल जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेशबहा दरूद व सलाम नाजिल हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अलैहि व बारिक व सल्लिम। तकरीबन हफ्ता भर पहले से दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क अमेरिका के अंदर नस्ली तासुब की वजह से जो परेशानी आई है और तकरीबन अमेरिका पूरा का पूरा इंतशार का शिकार हो रहा है। वहां पे मुजाहिरे हो रहे हैं, पुरतशद्दुद मुजाहिरे भी हो रहे हैं, कई लोगों की जानें भी चली गई हैं। मेरे ख्याल से आप सभी बखूबी इससे वाकिफ होंगे कि दुनिया में इस वक्त क्या चल रहा है। उन हालात को जहन में रखते हुए जो अमेरिका के अंदर हमने आपने देखा है और अभी तक वो सिलसिला चल रहा है, वहां हालात संभले नहीं हैं। मजहब इस्लाम के अंदर इस तरह की चीजों का क्या इलाज है या मजहब इस्लाम इस सिलसिले में क्या बोलता है, हम आज के जुमा के खुतबे में उसके ऊपर रोशनी डालना चाहते हैं। मजहब इस्लाम हकीकी माने में मसावात और अदल इंसाफ का मजहब है। यह और बात है कि दुनिया में लोग इबलीस के आलायकार बनकर, इबलीस के फैलाए हुए जाल में फंसकर इस्लाम से दुश्मनी कर रहे हैं या इस्लाम की सच्ची तस्वीर दुनिया के सामने नहीं आने देते अपने पावर का इस्तेमाल करते हुए। और हम मुसलमानों की बदकिस्मती है कि हम अपने अमाल में इतने कमजोर और कोताह हैं कि दुनिया के सामने हम इस्लाम की सच्ची और सही तस्वीर को पेश नहीं कर पाते। वरना दुनिया की सारी मुसीबतों का बेहतरीन इलाज मजहब इस्लाम में। आज दुनिया को बड़ा नाज है कि बड़ी तरक्की हो गई है, साइंस और टेक्नोलॉजी में दुनिया बहुत आगे तक जा चुकी है। लेकिन आप सोच सकते हैं कि दुनिया का सुपर पावर या ताकतवर तरीन मुल्क जिसको अपनी तहजीब पे बड़ा गुरूर और घमंड है, जो दुनिया को सबक पढ़ाने चला है, आज 21वीं सदी में वहां पे यह हालत है। जो मसावात का झंडा सबसे ज्यादा बड़ा बुलंद किए हुए हैं दुनिया में,
کہ ان سے زیادہ کوئی دنیا میں انصاف پسند نہیں ہے یا برابری کا خیال نہیں رکھتے. ان کے یہاں یہ حالت ہے. جہاں برابری نہیں ہے اور جہاں انصاف نہیں ہے, آج جو وہاں پہ پورا بد امنی اور بے چینی کا ماحول ہے, اس کے پیچھے کی پوری تصویر یہی ہے کہ بھائی برابری کی ایک لڑائی چل رہی ہے وہاں, اور یہ آج کوئی نئی لڑائی نہیں ہے, وہاں ہمیشہ چلتی رہتی ہے. اور اس میں ایک دوسری بات ہے کہ انصاف چاہیے. ایک کالا آدمی جس کو ظلم جس کے اوپر ڈھا کر کے مار دیا گیا تو اس کے لیے انصاف چاہیے, اور کالے گورے کی تمیز مٹے. تو مذہب اسلام نے ان دونوں چیزوں کو کتنی بہترین صورت میں پیش کیا ہے. پوری دنیا کو مذہب اسلام کی اس تعلیم کو اپنا لینا چاہیے. اگرچہ وہ اسلام کو نہ مانے, یہ ان کی مرضی, لیکن اسلام کی اس بہترین تعلیم کو اپنا کر کے اپنے ممالک کے دستور میں اس کو داخل کر دینا چاہیے, کانسٹیٹیوشن میں اس کو داخل کر دینا چاہیے, قانون بنا دینا چاہیے. اس لیے کہ اس سے بہترین بات جو مذہب اسلام نے کہی ہے اور کوئی پیش نہیں کر سکتا. مساوات, برابری. اسلام نے انسان ہونے کے ناطے سب کو برابر درجے میں رکھا ہے. خود قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے اعلان کرتے ہوئے کہا, یا ایھا الناس, مسلمانوں کو خاص طور پہ نہیں کہا اس نے, پوری دنیا کے لوگ, چاہے وہ مسلمان ہو چاہے غیر مسلم کوئی بھی ہو. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی, کہ دنیا کے لوگوں ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا, آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام. وجعلناکم شعوبا وقبائل, اور دنیا میں تمہارے اندر خاندان, کنبے, قبیلے, یہ جو الگ الگ ہم نے پہچان دی ہے تمہیں کہ کون کس خاندان سے ہے, کون کس قبیلے سے ہے, کون کس ملک سے ہے, وغیرہ وغیرہ. لتعارفوا, اس میں کسی کو کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے کہ فلاں ملک کا ہے تو وہ بڑا ہے, فلاں قبیلہ اور خاندان کا ہے تو وہ بڑا ہے یا کوئی چھوٹا ہے, فلاں رنگ کا ہے تو وہ بڑا ہے اور کوئی چھوٹا ہے. نہیں, یہ بڑے چھوٹے کے لیے نہیں ہے دنیا میں. یہ اللہ رب العالمین نے کہا کہ یہ ساری چیزیں دنیا میں صرف پہچان کے لیے. اگر دنیا میں سارے کے سارے لوگ ایک ہی جیسے ہو جاتے تو پہچان کرنا مشکل ہو جاتا. لتعارفوا, صرف تمہاری پہچان کے لیے کہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو. اور جہاں تک فضیلت کی بات ہے, اس کے لیے اسلام نے کیا معیار مقرر کیا کہ کون بڑا مانا جائے گا؟ جس کا نیچر اچھا ہوگا, جس کا کیریکٹر اچھا ہوگا, جس کے اندر انسانیت ہوگی, جو عدل و انصاف پہ اپنے آپ کو برابر رکھے گا تو وہ اچھا ہوگا, اور وہ بھی اللہ رب العالمین کے یہاں اچھا مقام پائے گا. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں سے اللہ رب العالمین کی نگاہ میں عزت والا, بڑا, فضیلت والا وہی ہے جو زیادہ تقوی والا ہے. اور جس کے اندر جتنا زیادہ تقوی ہوگا وہ دنیا کے انسانوں کے لیے اتنا ہی بھلا ہوگا. یہ تقوی اسلام نے معیار بنایا. اب آپ ایسا نہ سوچیں کہ صرف اسلام نے اسے اعلان کر دیا ہے, بلکہ مذہب اسلام نے اس کو برت کے دکھایا ہے. مذہب اسلام نے 5 وقت کی نماز جماعت کے ساتھ فرض کی ہے. ہر مسلمان بالغ مرد کو کم از کم مسجد میں آ کر کے حاضر ہونا ہے دن میں 5 بار. اس سلسلے میں اسلام نے کسی چھوٹے بڑے کی کوئی تمیز اور کوئی لکیر نہیں کھینچی. اور یہ عام طور پہ کوئی بھی آدمی آ کر کے اس چیز کو دیکھ سکتا ہے آج کے اس گئے گزرے دور میں بھی کہ اسلام کی یہ بہترین تصویر آپ کو تقریباً دنیا کی ہر مسجد میں نظر آ جائے گی. علاقے کا سب سے بڑا رئیس, سب سے بڑا عہدہ اور منصب والا, سب سے بڑا خاندان کا آدمی اگر وہ بعد میں آئے گا تو وہ پہلے آئے ہوئے ایک بظاہر دنیا کی نگاہ میں کمتر انسان جو پہلے آ کر کے پہلی جگہ میں
हाजिर हो गया पहली सफ में, उसको उठा के पीछे नहीं कर सकता, और जहां जगह मिलेगी उसको वहां खड़ा होना पड़ेगा। कोई भी मिल सकता है और किसी के बगल में भी उसको खड़ा होना पड़ सकता है, और सब खड़े होते हैं। ये रोजाना ये तस्वीर नजर आती है, कोई इसमें ताज्जुब वाली बात नहीं, कोई भेदभाव नहीं है, कोई पहचान नहीं है कि कौन कितना बड़ा मनसब पे फाइज है, किसके पास कितना ज्यादा पैसा है, या किसका खानदान कितना नामी गिरामी है। इस्लाम की इस तस्वीर में पंज वक्ता नमाज जो बाजमात अदा की जाती है, आपको ये चीज बिल्कुल नजर नहीं आएगी, इल्ला माशाअल्लाह कहीं पे कुछ जोहला ऐसा करते हो तो बात अलग है। इसी तरीके से इस्लाम की एक बुनियादी चीज हज, साल में एक मर्तबा पूरी दुनिया उस मंजर को देखती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हालात आसान करे, शायद इस साल उस तरीके से हज का एहतमाम ना हो सके जिस तरीके से हमने आपने देखा है, जिस तरह के हालात दुनिया में बने हुए हैं। तो हज, उसके अंदर तो इस्लाम ने जहां पे सबसे बड़ा इज्तिमा होता है मुसलमानों का, इस तस्वीर को और ज्यादा साफ कर दिया है। कैसे साफ किया है? कहा कि जो भी हज के लिए सफर करेगा उसको हज के कुछ अय्याम में, खास तौर पर वो जो खास अय्याम हैं हज के, उन अय्याम में से शुरू के 3 दिन तकरीबन मान के चलिए कि इस्लाम ने सारी दुनिया को एक लिबास में खड़ा कर दिया है। क्या कहा? 2 चादर लेकर के चलोगे मर्द लोग, क्योंकि मर्दों को सर से पैर तक पर्दा नहीं करना है, औरतों को सर से पैर तक पर्दा करना है, इसलिए उनकी मजबूरी है, इसलिए उनको छूट दी गई आम लिबास। लेकिन मर्दों के ऊपर क्या इस्लाम ने लागू किया कि 2 चादर लेकर के जाओगे। हज और उम्रा में यही होता है, 2 चादर, और खास तौर पे हज में दुनिया का अमीर तरीन शख्स भी हज करने गया है, और दुनिया का सबसे पावरफुल और शक्तिशाली मनसब और ओहदे के हज करने गया है। दुनिया की निगाह में जो सबसे ऊंचा खानदान है, उसका सबसे बड़ा आदमी हज करने गया है अगर मुसलमान है। और एक मामूली रिक्शा चलाने वाला और चपरासी और गुलाम को भी अगर हज की तौफीक नसीब हो जाए, वहां पे किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये कौन है और ये कौन। ये दुनिया तस्वीर हर साल देखती है, पूरी दुनिया के सामने तस्वीर आती है। 2 कपड़ा लेकर के जाओ चादर की शक्ल में, आमतौर पे वो सफेद का कपड़ा 2 लेकर के जाते हैं और पूरा मंजर ही सफेद आपको नजर आता है। सारी दुनिया के भेदभाव, ऊंच नीच, जात पात, रंग नस्ल, सारी चीजें खत्म कर दिया इस्लाम ने। ये इस्लाम ने मसावत की तस्वीर पेश की। ये तो एक झलक हमने आपको बताया मसावत इस्लाम में, लेकिन मसावत के साथ साथ इस्लाम ने इंसाफ को भी कितनी मजबूती के साथ रखा है कि मान लीजिए कि इस्लाम के इस मसावत की तस्वीर में कोई आदमी कुछ कमी करे, कुछ बेशी करे, इस्लाम के बताए हुए कवानीन के मुताबिक किसी जद में आए, तो इस्लाम उसके ऊपर किस तरीके से कार्रवाई करता है, इंसाफ किस तरीके से कायम करता है। तो इस्लाम ने तो इसको बहुत साफ तस्वीर में कुरान में बयान किया। क्या कहा इस्लाम ने? कहा कूनू कव्वामीना लिल्लाहि शुहदा बिल क़िस्त, कि तुम लोग अल्लाह के लिए अदलो इंसाफ को नाफिज करने वाले बन जाओ। मुसलमानों को यह तलकीन की गई, क्या है मुसलमानों, तुम लोग दुनिया में अदलो इंसाफ को कायम करने वाले बन जाओ अल्लाह के लिए। और इसको किस तरीके से कायम करो? इस तरीके से कायम करो कि दुश्मन के ऊपर भी अदलो इंसाफ करो। जिसने तुम्हारे साथ बहुत ज्यादा गलत सलूक किया होगा, तुम्हारे साथ मुख्तलिफ मौके पर जुल्म किया होगा, वला यजरिमन्नकुम शनआन कौमिन अला अल्ला तादिलू, मुसलमानों इतना इंसाफ पसंद बनो कि तुम्हारे दुश्मन की सख्तियां या जुल्म सितम जो तुम पर उसने ढाए होंगे, उसकी वजह से भी अदल से दूर मत भागना, तो उसके बाद भी अदल कायम करना। दुश्मन के साथ साबका पड़ जाए,
تو یہ نہیں کہ پرانی باتوں کو یاد کر کے جو من میں آئے وہ کر ڈالو، نہیں، انصاف کی لکیر سے آگے مت بڑھنا، وہاں پر بھی عدل کرنا۔ اور اس سے بھی بڑی بات کھل کر کے اسلام نے کہا وَلَوْ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ، عدل قائم کرنے والے بن جاؤ اگرچہ اپنے خلاف ہی کیوں نہ ہو جائے۔ بتائیے یہ کوئی سوچ سکتا ہے؟ اسلام نے جو تعبیر بتائی ہے اور جو الفاظ استعمال کیے ہیں، اپنے اوپر بھی لاگو کرو، اپنے خلاف بھی معاملہ چلایا جائے تب بھی عدل قائم کرو۔ ابی الوالدین، ماں باپ کے خلاف بھی معاملہ چلا جائے تب بھی عدل سے نہ ہٹو مسلمانوں۔ والاقربین، رشتہ دار، پاس پڑوس کے لوگ، کنبہ قبیلہ، وہ زد میں آ جائیں، عدل قائم کرو۔ یکن غنیا او فقیرا، کوئی مالدار ہے تو چاپلوسی مت کر کے عدل کو ختم مت کرو، چاپلوسی کا شکار مت ہو اور عدل کو ختم مت کرو، اس کا منہ مت دیکھو۔ کوئی فقیر ہے تو اس پہ ترس کھا کر کے بھی عدل کو مت چھوڑو کہ جانے دو بیچارہ بڑا پریشان حال ہے، نہیں، عدل قائم کرو، انصاف۔ اور اس کی بڑی ایک پیاری سی مثال پیارے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں پیش کی ہے۔ معاملہ آپ کو شاید معلوم ہے، بارہا آپ نے سنا ہوگا کہ قریش خاندان بڑا نامی گرامی قبیلہ اور خاندان عرب کے اندر، اسی کا ایک شاخ ہے، اسی کا ایک حصہ بنو مخزومیہ، اسی خاندان کا ایک حصہ۔ اس بنو مخزومیہ کی ایک عورت نے چوری کر لی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں۔ تو بڑے خاندان کی بیٹی نے چوری کی ہے اور وہ سب مسلمان ہو گئے تھے۔ اب اسلام میں قانون کیا ہے کہ چور کا ہاتھ کاٹنا ہے۔ اب کھلبلی مچ گئی، لوگوں کو پریشانی ہو گئی کہ اتنے اونچے خاندان کی بیٹی کا ہاتھ کٹ جائے گا تو ناک کٹ جائے گی، تب کیا کیا جائے؟ کوئی اور راستہ نکال لیا جائے۔ لیکن ہمت کسی کو نہیں ہو رہی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کون کرے گا۔ لوگوں کو لگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات ہم میں سے تو کوئی کر نہیں پائے گا، اس سلسلے میں حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ وہی بات کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ منہ لگے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت چاہتے تھے اسامہ رضی اللہ عنہ، تو لوگوں کو لگا کہ اسامہ لگے رہتے ہیں ہر ٹائم، اور اللہ کے رسول بھی ان کو بہت چاہتے ہیں، ان کو حب رسول اللہ کہا گیا، یعنی اللہ کے رسول کی محبوب، اللہ کے رسول ان کو بہت چاہتے تھے، حالانکہ یہ غلام تھے۔ تو لوگوں کو لگا کہ اسامہ ہی بات کر پائے گا۔ لوگوں نے جا کر کے اسامہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ ایسا ایسا معاملہ ہو گیا ہے اور کوئی راستہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکال دیں، ارے کوئی بڑا سا جرمانہ لاگو کر دیں، کچھ اور کر دیں، کچھ اور کر دیں، ہاتھ نہ کٹے۔ تو بات کرو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ بڑے خاندان کی بیٹی کا مسئلہ ہے۔ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں بات کی، تو کیا ہوا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سخت ناراض ہو گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اب یہ نہیں دیکھا کہ ہم اسامہ کو بہت چاہتے ہیں اور بلا بلا، نہیں، یہ انصاف کے خلاف ہے، عدل کے خلاف ہے۔ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ کو ڈانٹا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور کہا کیا تمہاری جرات کیسے ہوئی اس معاملے میں بات کرنے کی؟ اور کہا کہ یاد رکھو پہلے کی قومیں اسی وجہ سے برباد ہو گئیں، ہلاک ہو گئیں، تو ان کے یہاں انصاف نہیں تھا، سارا قانون نافذ ہوتا تھا کمتروں پہ، غریبوں پہ، حقیروں پہ، جیسا کہ آج کی دنیا میں بھی زیادہ تر حصوں میں یہی ہو رہا ہے، اور ہمارے ملک میں تو زیادہ ہی ہو رہا ہے۔ یہ نام کی سب عدالتیں بنی ہوئی ہیں، کارروائی صرف کس کے اوپر ہوگی؟ کمزور ہوگا جو اس کے اوپر، کسی بھی ناحیے سے جو کمزور ہوگا اس کے اوپر سارے قانون نافذ ہو جائیں گے، بلکہ جو اس نے کیا بھی نہیں ہے وہ سب بھی بنا چنا کر کے بڑھا چڑھا کر کے سب لاگو کر دیا جائے گا۔ انصاف نہیں، صرف یہ جھوٹی عدالت قائم ہے، دنیا کے اکثر حصوں میں ایسے ہی چل رہا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ تم سے پہلے کی قومیں اسی وجہ سے ہلاک ہو گئیں، تو ان کے اندر یہ بیماری تھی، کوئی منصب والا، کوئی پیسہ والا، کوئی خاندان والا، کوئی جرم کرتا تو راستے نکالتے، اس کے اوپر قانون نافذ نہ کرتے، انصاف نہیں کرتے، اور اگر کوئی کمزور انسان
किसी जुर्म का इर्तिकाब कर लेता, उसके लिए सारा कानून लागू कर देते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके आगे कदम बढ़ करके कहा कि अल्लाह की कसम, उसामा तो महबूब है ही, लेकिन उससे भी कहीं ज्यादा मोहब्बत आपको अपनी बेटी फातिमा रजी अल्लाह अन्हा से। कहा कि अगर फातिमा बिन्त मोहम्मद मेरी बेटी वो भी चोरी कर लेगी तो उसका भी हाथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काटेगा। ये इंसाफ है, सोच सकता है कोई? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा भी चोरी कर ले तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी का भी हाथ काटेगा। इंसाफ का तकाजा है कि उसको कानून को लागू किया जाए, इसमें कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए कि कौन है मुजरिम। और बराबरी की बात मैं दावत दूंगा पूरी दुनिया को और अमेरिका के परेशान हाल लोगों को कि आप इस्लाम कबूल करो, इस्लाम के साये के नीचे आओ। अगर आपको इंसाफ चाहिए, इस्लाम बराबरी चाहिए, सुकून चाहिए, दुनिया में खुशहाली चाहिए, इसके अलावा कोई इलाज नहीं है। क्योंकि दुनिया में जितने भी सब अच्छे अच्छे नारे लगा लें, लेकिन सब अपने मकासद की वजह से सिर्फ नारे लगाते हैं और जीते हैं। बहुत कम लोग मुखलिस होते हैं, और अगर कुछ लोग मुखलिस भी होते हैं तो चंद दिनों में इब्लीस के आलाए शिकार बन जाते हैं। इसलिए दुनिया को अगर सुकून चाहिए, अमन चाहिए, बराबरी चाहिए, इंसाफ चाहिए, तो पूरी दुनिया को इस्लाम के साया के नीचे आना चाहिए। हज्जतुल विदा के मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खुतबा दिया था जो क़यामत तक के लिए इंसानों के लिए बराबरी का सबसे बेहतरीन दर्स है। क्या कहा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? हालांकि सारे लोग मुसलमान थे वहां पे हज में आपके साथ शरीक, लेकिन आपने क्या लफ्ज इस्तेमाल किया था? या अय्युहन्नास, ऐ लोगो। मुसलमान नहीं कहा था, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये पैगाम भी देना था कि मैं खास तौर पे मुसलमानों को यहां पे कह रहा हूं, लेकिन ये जो उसूल हैं इस्लाम के, ये पूरी दुनिया के लोगों के लिए। इस्लाम इसी निगाह से पूरी दुनिया को देखता है। क्या कहा? अला इन्ना रब्बकुम वाहिद, कि लोगों तुम्हारा रब एक ही है, अल्लाह। मुसलमान का भी रब वही है, गैर मुस्लिम का भी रब वही। अला इन्ना अबाकुम वाहिद, खबरदार ध्यान से सुनो, तुम्हारा बाप भी एक ही है, आदम अलैहिस्सलाम। मुसलमान हो तब भी वही असल बाप है, गैर मुस्लिम हो तब भी वही असल बाप है। अला ध्यान से सुनो, ला फज़्ल लिअरबिय्यिन अला अजमी, किसी अरबी को किसी अजमी पे कोई फजीलत नहीं। वला लिअजमिय्यिन अला अरबी, किसी अजमी को किसी अरबी पे कोई फजीलत नहीं। वला लिअस्वद लिअहमर अला अस्वद, किसी गोरे को किसी काले पे कोई फजीलत नहीं। वला लिअस्वद अला अहमर, और किसी काले को किसी गोरे पे कोई फजीलत नहीं। इल्ला बित्तक़वा, वही कुरान की बात यहां आ गई। हाँ, फजीलत किसको मिलेगी? जिसके अंदर तक़वा। तो ये सब दुनिया की बातें हैं, इस्लाम इसको जरा सी भी अहमियत नहीं देता। इस्लाम का पैगाम पूरी दुनिया के लिए यही है। करे आदम अलैहिस्सलाम ही की सब औलाद हैं, अब ये किस्मत से सब कोई बड़ा, कोई छोटा, कोई कुछ, कोई कुछ, ये अल्लाह का अपना सिस्टम है, उसका निजाम है, और ये अल्लाह ने कुरान में बयान किया है। इसमें तुम्हारी कोई फजीलत हासिल नहीं है। किसी बड़े घर में तुम पैदा हो गए, तुम्हारा क्या कमाल है उसमें? और कोई आदमी अगर किसी रिक्शा चलाने वाले के घर में पैदा हो गया, उसमें उसका क्या कसूर है? हाँ, ये रंग, नस्ल, खानदान, कुंबा, कबीला, ये अल्लाह का दिया हुआ और अल्लाह का बनाया हुआ एक निजाम है। इसमें ना फख्र की कोई गुंजाइश है और ना ही किसी को बड़ा बनने की कोई जरूरत है। और उसके बाद ये किसी भी नाहिये से मुसलमान नस्ल, खानदान, रंग, जात, पात, इन सब की वजह से अगर कुछ भी करता है और खास तौर पे किसी की जान ले लेता है, जैसा कि अमेरिका के अंदर हो रहा है, हमारे मुल्क के अंदर भी होता है कि मजहब के नाम पर, जात के नाम पर, रंग के नाम पर भेदभाव होता है और जान तक ले लेते हैं। अरे आपको तो ताज्जुब होगा सुन करके कि हमारे मुल्क के अंदर हिंदू धर्म के अंदर लोग ऐसा मान रहे हैं कि उनके धर्म में यह चीज मौजूद है, जात पात की तस्वीर। ये अल्लाह का बड़ा फजल एहसान है कि मजहब इस्लाम ने तो इसको उखाड़ करके फेंक दिया है, इसकी धज्जियां उड़ा करके रख दी है। लेकिन बहुत सारे लोग
جو ہندو مذہب کے ماننے والے وہ اپنے مذہب کی بنیاد پر اس تقسیم کو مانتے ہیں، اور اسی سے بہت سارے ہمارے ملک کے مسلمان بھی متاثر ہو کر کے وہ بھی کوئی انصاری، کوئی منصوری، کوئی کچھ میں ایسا بٹا ہوا ہے کہ شادی بیاہ تک ناجائز اور ایک برابری کے درجے میں اپنے آپ کو نہیں مانتے. یہ سب جہالت ہے. تو کیا کہا اسلام نے؟ کہا کہ مسلمان ہونے کے بعد خاص طور پہ تم سب تو بالکل ایک دوسرے کے لیے بالکل اور برابر ہو. ویسے بھی برابر تھے لیکن اور برابری. کسی بھی وجہ سے کوئی بھی کسی کا خون نہیں کر سکتا. کتنا معزز اور محترم ہے ایک مسلمان کا خون اور اس کی عزت اور اس کا مال. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جمعہ کے دن حرمت والے مہینے ذوالحجہ اور اسی طریقے سے حرمت والے شہر مکہ کے اندر، اور یہی تشبیہ اور مثال بیان کر کے یہ دن کون سا ہے؟ حرمت والا دن جمعہ. یہ مہینہ کون سا ہے؟ ذوالحجہ کا مہینہ محترم. اور یہ شہر کون سا ہے؟ مکہ المکرمہ. کہا کہ جس طریقے سے یہ سب چیزیں محترم ہیں اور بہت ہی عزت والی ہیں، اس کے ساتھ کچھ بھی غلط نہیں کر سکتے آپ، جتنی قدر آپ کے دل میں اس کے لیے ہے. مسلمان کا خون، مسلمان کا مال اور مسلمان کی عزت بھی اس قدر محترم ہے اسلام کی نگاہ. تو آج دنیا کو اسلام کو پڑھنے کی ضرورت ہے اور اسلام کو اپنانے کی ضرورت ہے. اگر دنیا میں یہ جو بدامنی اور بے چینی کا پورا انتشار کا ماحول بنا ہوا ہے، اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ساری دنیا کے انسانوں کو سمجھ عطا فرمائیں. اللہ رب العالمین اسلام کی سچی تصویر کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کی ہم مسلمانوں کو اللہ توفیق عنایت فرمائے. ہمارے اعمال کی جو کوتاہیاں اور کمزوریاں ہیں اللہ رب العالمین اسے ختم کرے اور اسے درگزر کرے. اللہ رب العالمین دنیا میں امن و امان قائم کرے. دنیا میں جو تباہی کا ایک منظر ہے جو ختم ہونے کا نام لے نہیں رہا ہے، اس منظر کو اللہ ہمیشہ کے لیے غائب کر دے. کورونا وائرس جو ایک وبا بن چکی ہے آج پوری دنیا کے لیے تباہی کا پیغام ہے، اس وبا کو اللہ رب العالمین ختم کر دے اور دنیا میں امن و شانتی اللہ رب العالمین بحال کرے. ظالموں کو اللہ رب العالمین اس کے ظلم کی اچھی سزا دے اور مظلوموں کی اللہ رب العالمین مدد کرے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. نیچے والی ویڈیو کو بھی دیکھیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو اسے سبسکرائب کریں. أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا